जाबिर बिन हयान 731 ईस्वी में तूस या खुरासान में पैदा हुआ। इसका बाप कोई अमीर कबीर शख्स नहीं था। वो दवा साजी और दवा फरोशी से गुजर बसर करता था। वो हुकूमत से बगावत की पादाश में कैद हुआ और कत्ल कर दिया गया। जाबिर उस वक्त दूध पीता बच्चा था। उसके बाप के दुनिया में न रहने की वजह से उसकी माँ पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। उसको अपने मासूम बच्चे की परवरिश और तालीम व तरबियत की फिक्र दामनगीर हुई। ताहम जाबिर के ज़रा होश संभालते ही माँ ने उसको बदुओं के साथ परवरिश पाने के लिए कूफा के मज़ाफ़ात में भेज दिया। जैसा कि ज़ाहिर है वहाँ आला तालीम का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता था। लिहाजा जब वो जवान हुआ तो कूफे में आमदरफ्त हुई और फिर कूफे में ही मुकीम हो गया। उस ज़माने में कूफे में भी इल्म और दर्स व तदरीस का बड़ा चर्चा था। उसूल इल्म जाबिर का शौक़ ही नहीं बल्कि मकसद हयात बन गया और उसने बाकायदा पढ़ना शुरू कर दिया। उस वक्त यूनानी तालीमात भी आम थीं। उन तालीमात ने जाबिर पर गहरा असर डाला। फारिगल तहसील होकर इधर उधर नज़र डाली तो लोगों को आम धातुओं से सोना बनाने की खब्त में मुब्तला पाया। चुनांचे माहौल के ज़ेरे असर जाबिर भी इसी रास्ते पर चल निकला। हैरत इस बात पर होती है कि इसने तजर्बात शुरू तो सोना बनाने के लिए किए और कभी सोना बना भी नहीं पाया, लेकिन उसके बावजूद उसने तजर्बात तर्क नहीं किए। इससे ये बात ज़ाहिर होता है कि बुनियादी तौर पर उसको सोने में नहीं बल्कि इल्म कीमिया और तजर्बात में दिलचस्पी थी। जाबिर बिन हयान के निज़ाम फ़िक्र में नज़रिया मीज़ान को कलीदी हैसियत हासिल है। लफ्ज़ मीज़ान कुरान करीम में कई बार आया है। इससे मुराद न सिर्फ अल्लाह ताला का कायम करदा कायनात तवाज़ुन बल्कि दोनों जहान में इसका अदल और रोज़े क़यामत आमाल की जज़ा व सज़ा भी है। मीज़ान का कुरानी तसव्वुर इस्लामी तसव्वुफ़ की अहम कड़ी है। जाबिर के यहाँ इस मीज़ान का गहरा शऊर पाया जाता है। कायनात का ज़र्रा ज़र्रा इस मीज़ान के मुँह बोलती तस्वीर है। सूरज, चाँद, सितारे, जमादात, निबातात, हैवानात, गर्द, हर जी हयात व गैर जी हयात की हरकत और सुकनात की बुनियाद एक तवाज़ुन पर है। दरअसल निज़ाम कायनात का दारोमदार ही इस तवाज़ुन पर है। जाबिर के नज़दीक 17 का अदद इसी तवाज़ुन को ज़ाहिर करता है, जिसकी बुनियाद पर यह दुनिया मौरूज़ वजूद में आई और जारी व सारी है। यूं 19वीं सदी ईस्वी के अंग्रेज़ मुफक्किरों की तरह जाबिर बिन हयान ने भी साइंसी निज़ाम का नाता अपनी दीनी अकायद से जोड़ लिया था। बतौर कीमियादान जाबिर बिन हयान का ईमान था कि इल्म कीमिया में सबसे ज़्यादा अहम चीज़ तजर्बा है। इस मुतालिए या इल्म की कोई हैसियत नहीं जिसको तजर्बे से साबित न किया जा सके। ये सिर्फ ज़बानी ताकीद नहीं थी बल्कि उसने अमली तौर पर भी दुनिया को दिखा दिया कि किस खुलूस और लगन के साथ तजर्बात करने की ज़रूरत है। तजस्सुस का मादा तो उसकी को कुदरत ने वदियत किया ही था। वो कीमियागरी की धुन में तरह तरह के दवाओं, धातुओं और कीमियावी मादों के ख़वाइस मालूम करने की कोशिश में लग गया। हर वक्त वो किसी न किसी फिक्र और तजर्बे में मसरूफ रहता था। उसका घर अच्छी खासी तजर्बा गाह बन गया था। उसको न तो किसी नुकसान की परवाह थी और न तकलीफ की। वो सोना तो न बना सका लेकिन बेशुमार हकायक का दराफत कुंदा और कई चीजों का मौजूद जरूर करार पाया। यहाँ तक कि उसकी शोहरत की गूंज अब्बासियों के पाया तख्त बगदाद तक पहुँची। बगदाद उस वक्त इल्म का बहुत बड़ा मरकज बन चुका था। वो खलीफा हारून रशीद की खिलाफत का जमाना था और इसका वजीर जाफर बरमकी इल्म का कदरदान था। जाफर की दावत पर जाबिर बगदाद चला गया। यहाँ उसकी खूब पजीराई हुई और उसे इनाम व इकराम से नवाजा गया। जाबिर ने अपने इल्म कीमिया की बुनियाद उस नजरिए पर रखी कि तमाम धातुओं के अज्जाए तरकीबी गंधक और पारा हैं। मुख्तलिफ धातें इन अज्जाए तरकीबी की मुख्तलिफ हालत
حالتوں میں مختلف تناسب کے ساتھ ملنے سے معروض وجود میں آئیں۔ اس کے خیال میں دھاتوں میں بنیادی فرق اجزائے ترکیبی کا نہیں بلکہ حالت اور تناسب کا تھا، اس لیے معمولی اور سستی دھاتوں کو سونے میں تبدیل کیا جا سکتا تھا۔ اس نے خود بارہا گندھک اور پارے کو ملانے کا تجربہ کیا، لیکن نتیجے میں ہمیشہ شنگرف ہی حاصل ہوتا تھا۔ اس سے وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ سونا عام گندھک سے نہیں بلکہ سرخ رنگ کے خصوصی گندھک سے بنتا ہے۔ اس کو اس نے گوگرد سرخ کا نام دیا۔ آئندہ 8 صدیوں میں بے شمار لوگ اس کی تحقیقات پر ایمان لا کر گوگرد سرخ کی تلاش میں سرگرداں رہے، لیکن ناکامی ان کا مقدر تھا۔ ایک مرتبہ جابر نے اپنے ایک آلے میں پھٹکری، بیراکس اور کلمی سرخ ڈال کر پکایا تو اس میں سے بھورے رنگ کی بخارات نکل کر آلے کے دوسرے حصے میں جمع ہو گئے جو تانبے کا بنا ہوا تھا۔ حاصل شدہ مادہ اتنا تیز تھا کہ برتن گل کر اس میں سے سیال ٹپکنے لگا۔ جابر بن حیان نے اس سیال کو ایک چاندی کی کٹوری میں جمع کرنے کی کوشش کی تو اس میں بھی سوراخ ہو گئے۔ اب اس نے یہ سیال چمڑے کی تھیلی میں انڈیل دیا، لیکن وہ بھی جل گئی۔ اس نے مائع کو انگلی سے چھو کر دیکھا تو انگلی جل گئی اور وہ کئی دن تکلیف میں مبتلا رہا۔ اس مائع کے کاٹ دینے اور جلا دینے کی صلاحیت کی وجہ سے جابر بن حیان نے اس کا نام تیزاب رکھا، یعنی وہ تیزاب کے موجد تھے۔ تیزاب یعنی تیز پانی، اس میں کلمی شورے کی تیزی کا عنصر غالب تھا، چنانچہ اس نے اس کو کلمی شورے کا تیزاب قرار دیا۔ جابر نے اس تیزاب کو بہت سے مادوں اور دھاتوں پر آزما کر دیکھا، لیکن سوائے سونے یا شیشے کے اس نے ہر چیز کو جلا دیا۔ جابر بن حیان کی یہ کامیابی اس کے شوق کے لیے ممیز تھی، چنانچہ وہ مزید تحقیقات میں جٹ گیا۔ نتیجے کے طور پر وہ بہت سے کیمیاوی مادوں کے دریافت کنندہ موجود کی حیثیت سے آج بھی زندہ ہے۔ گندھک، شورے، بیراکس اور نوشادر کی مدد سے شورے کے علاوہ گندھک کا تیزاب اور ایکوریجیا بنایا۔ اس نے ایک ایسا تیزاب بنایا جس سے سونے کو پگھلایا جا سکتا تھا۔ اس نے عمل تقلیص یعنی دھات کا کشتہ بنانے کے عمل میں اصلاحات کی اور بتایا کہ دھات کا کشتہ بناتے وقت اس کا وزن بڑھ جاتا ہے۔ عمل کشید اور فلٹر کا طریقہ اس کے ایجادات ہیں۔ اس نے کلماؤ یعنی کرسٹلائزیشن کا طریقہ دریافت کیا۔ اس کے علاوہ اس نے 3 قسم کے نمکیات دریافت کیے۔ اس نے فولاد بنانے، لوہے کو زنگ سے بچانے اور لوہے پر وارنش کرنے کا طریقہ ایجاد کیا۔ موم جامہ بنایا، چمڑے کو رنگنے کا طریقہ بتایا اور بالوں کو رنگنے کے لیے خضاب تیار کیا۔ زمانہ اپنی چال چلتا رہا اور جابر بن حیان دنیا وما فیہا سے بے خبر اپنے تجربہ گاہ میں بیٹھا بھٹی میں کوئلے جھونکتا رہا، طرح طرح کے کیمیاوی مرکبات پکاتا رہا جن میں سے خارج ہونے والے زہریلے دھوئیں سے اس کی بینائی متاثر ہوتی رہی۔ تیزابوں کے اس کھیل میں اس کی انگلیاں فگار رہتی تھیں۔ کہتے ہیں 815 عیسوی میں توس کے مقام پر اس کا انتقال ہوا، لیکن کیا واقعی وہ مر گیا یا اپنی تجربہ گاہ میں بیٹھے بیٹھے ہی زمانے سے جیت گیا اور آنے والے